माह रजब के महीने में किसी भी दिन ये 2 सदक़े ज़रूर कर लेना, वरना ज़िंदगी भर गरीब रहोगे और पछताओगे, क्योंकि रजब के महीने में ये 2 सदक़े करना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, रजब का महीना अल्लाह की रहमतों का वो दरवाज़ा है जो रमज़ान से पहले खुल जाता है। आज मैं आपको वो राज बताने जा रहा हूँ जो आपकी तकदीर को बदल सकता है। हमारी ज़िंदगी में अक्सर ऐसा होता है कि हम मेहनत तो बहुत करते हैं लेकिन बरकत नहीं होती। हम दिन रात एक कर देते हैं लेकिन कर्ज का बोझ नहीं उतरता। उसकी वजह यह है कि हमने अल्लाह को राज़ी करने वाले वो तरीके छोड़ दिए जो हमारे बुज़ुर्गों ने हमें सिखाए। रजब का महीना तो वो महीना है जिसके बारे में हुज़ूर अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब अल्लाह का महीना है, इस महीने में मांगी दुआ रद्द नहीं होती, सदका भी कभी रद्द नहीं होता। दोस्तों, बात शुरू होती है कि कैसे शख्स है जिसकी ज़िंदगी दुखों का घर बन चुकी थी। दोस्तों, वो शख्स बहुत लाचार ज़िंदगी गुजार रहा था, कभी कारोबार में नुकसान, कभी कर्ज का बोझ, कभी बीमारियों की यलगार। एक दिन रोता हुआ एक बुजुर्ग के पास चला गया कि हजरत मैं क्या करूं, मेरी जिंदगी दुखों का घर बन चुकी है। उस शख्स की आंखों में आंसू थे और दिल में मायूसी। बुजुर्ग ने उसकी तरफ शफकत से देखा, उसका कंधा थपथपाया और फरमाया कि मायूस वो होता है जिसका अल्लाह ना हो। तेरा तो रब वो है जो पत्थर में पलने वाले कीड़े को भी रिस्क देता है। बुजुर्ग ने कहा कि रजब का महीना आ चुका है, मैं 2 सदक़े, सफ़ेद रंग के सदक़े, तवज्जो करें, सफ़ेद रंग के सदक़े के बड़े फैज़ व बरक़ात हैं, क्योंकि ये 2 सदक़े अल्लाह को बहुत पसंद है। और वो आदमी हैरान तो हुआ लेकिन दिल को तसल्ली मिली। उसने फैसला किया कि वो वाकई ये 2 सदक़े ज़रूर देगा। दोस्तों, यहाँ गौर करें कि बुजुर्ग ने उसे कोई बहुत मुश्किल वजीफ़ा नहीं बताया, बल्कि सदक़े की तरफ राग़िब किया। सदका दरअसल अल्लाह के गुस्से को ठंडा करता है और आने वाली बलाओं को रास्ता बदलने पर मजबूर कर देता है। इस शख्स ने तहैया कर लिया कि अब वो इन 2 सदक़ों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेगा। कुछ दिन गुजरे। एक रात वो गहरी नींद में था कि अचानक उसने एक अजीब व गरीब ख्वाब देखा। उसने देखा कि उसके घर की छत पर कुछ नूरानी मखलूक खड़ी है। उनके चेहरे चमक रहे हैं, हाथों में बड़े बड़े पत्थर हैं, ऐसे पत्थर जैसे चट्टानों के पहाड़। वो उसकी छत पर दीवारें खड़ी कर रहे हैं। वो घबरा गया, चीख कर बोला, भाइयों तुम कौन हो? ये मेरा घर है और तुम मेरी इजाज़त के बगैर मेरी छत पर यह तामीर क्यों कर रहे हो? ये किला क्यों बना रहे हो? फरिश्ता उसके करीब आया। उसने कहा कि हम जानते हैं कि ये घर तुम्हारा है, लेकिन ये तामीर तुम्हारी मर्जी से नहीं है, अल्लाह के हुक्म से हो रही है। अल्लाह ने हमें भेजा है कि तुमने जो सदका देना शुरू किया है, इसके बदले में हम ये सब कर रहे हैं। नाज़रीन, इस ख्वाब का मतलब कितना गहरा है। जब इंसान सदका देता है तो फरिश्ता उसके गिर्द, उसके घर के गिर्द हिफाजत का हिसार बना लेता है। ये पत्थर और दीवारें दरअसल उन गुनाहों और बलाओं के सामने रुकावट हैं जो उसके घर में दाखिल होना चाहती थीं। सदका देने वाला कभी तन्हा नहीं होता, अल्लाह की पूरी कायनात उसकी मददगार बन जाती है। तो सदके के बारे में हमारे जहनों में सबसे पहली चीज़ क्या आती है? मालो दौलत, कपड़े, खाना। हम समझते हैं कि सदका सिर्फ पैसे देने का नाम है, लेकिन क्या आप जानते हैं ये सोच अधूरी है। क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ ऐसे सदके भी हैं जो माल के बगैर भी किए जा सकते हैं? ऐसे सदके जो हर इंसान कर सकता है। ज़रा दिल पर हाथ रखकर सोचें, अगर सदका सिर्फ माल देने का नाम होता तो गरीब इंसान किस तरह रब्बे महबूब बन सकता? अल्लाह तो दिल करने वाला है। अगर सदका सिर्फ माल से होता तो अमीर में अमीर तो जन्नत खरीद लेते और गरीब पीछे रह जाते। मगर अल्लाह ने सदके की ऐसी अक़साम रखी है जिनमें गरीब और अमीर बराबर है। लेकिन रजब का महीना हमें एक ऐसी हकीकत के नज़दीक लाता है जो हमारी सोच को बदल देता है। ये महीना हमें याद दिलाता है कि अल्लाह के नज़दीक सबसे बड़े सदके वो हैं जिन्हें करने के लिए आपको मालो दौलत खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अल्लाह ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में मबूस फरमाया। और आप जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सबसे ज़्यादा महबूब क्यों बने? क्योंकि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में 2 ऐसे सदक़े दिए जो न सिर्फ आपकी सुन्नत है बल्कि अल्लाह ताला के सबसे पसंदीदा सदक़े भी हैं। लेकिन सवाल कौन से हैं? क्या आपने कभी चाहा है कि आपकी दुआएं तेज़ी से कबूल हों, आपके दुख गम कम हो जाएं, आपकी ज़िंदगी सुकून से भर जाए? तो जान लीजिए इसका राज इन्हीं 2 सदक़ों में छुपा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है, इबादत भी है और अल्लाह के नज़दीक सबसे महबूब चीज़ भी यही है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक मशअल राह भी है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी में तो मालो दौलत का सदका किया ही नहीं, लेकिन वो 2 सदक़े जो हर हाल में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रहे, वही असल कामयाबी की कुंजी है। ये 2 सदक़े अगर आपने अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिए तो यकीन जाने कि आपकी दुनिया भी बदल जाएगी, आपकी कब्र भी नूर से भर जाएगी और आप आखिरत में भी कामयाब हो जाएंगे। दुनिया में हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि उसकी ज़िंदगी खुशहाल हो जाए, उसके घर में सुकून हो, रिस्क में बरकत हो, औलाद फर्मा बरदार नेक हो, बीमारियों से निजात मिले, घर में तरक्की हो।
याद रखिएगा कि जब इंसान अपने ज़िंदगी में सदका देना शामिल करता है तो उसकी ज़िंदगी संवर जाती है, क्योंकि सदका वो कुंजी है जिससे कुफ्र टूटते हैं, रास्ते खुलते हैं, मुसीबतें टलती हैं, बरकतें नाजिल होती हैं। सदका सिर्फ रुपया या पैसा देना नहीं, बल्कि ये अल्लाह ताला की बारगाह में अपनी मोहब्बत, अपनी चाहत को पेश करना है। जो भी सदका करता है, अल्लाह उसके लिए ऐसी राहें खोलता है जो इंसान के वहमो गुमान में नहीं होती। यही वजह है कि बुजुर्ग फरमाते हैं, सदका मुसीबत को आने से पहले रोक देता है। ख़ास तौर पर रजब के महीने में जब ये सदका किया जाए तो अल्लाह की रहमत और भी बढ़ सकती है। ये सदक़े की ताकत है। लेकिन आज हम जो दो सदक़े आपको बताने जा रहे हैं वो इससे भी बढ़कर हैं। इसलिए ना पैसे की ज़रूरत है, ना माल की, ना जेब पर बोझ डालने की। ये वो सदक़े हैं जो अगर रजब के महीने में कर लिए जाएं तो अल्लाह ताला अपनी ख़ास महबूब बंदों में शामिल कर लेते हैं। यही वो दो सदक़े हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मामूल थे। अब सवाल ये है कि वो कौन से दो सदक़े हैं। ये महीना सिर्फ तारीख का एक वाक़या नहीं, बल्कि पूरी इंसानियत के लिए रहमत, सुकून और खुशियों से भरपूर ख़जाना है। अगर आप चाहते हैं कि रजब का महीना आपके लिए रहमतों का ज़रिया बने, रहमतों का ख़जाना लेकर आए, तो सबसे पहला सदका यही है कि अपने दिल को कुशादा करके दूसरों को माफ़ कीजिए। ये सदका ऐसा है जिसके लिए जेब से कुछ खर्च नहीं करना पड़ता, न सोना चांदी देना पड़ता है, लेकिन इसका सवाब, इसका अजरो इतना अजीम है कि अल्लाह पूरी ज़िंदगी बदल देता है। माफ़ करने वाला इंसान अल्लाह को बहुत पसंद है। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। माफ़ करने वाला, रहम करने वाला अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है। रजब का महीना दरअसल माफ़ी और दरगुजर करने का महीना है। ये वो महीना है जो हमें याद दिलाता है कि हमारे महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महज एक इंसान नहीं थे, बल्कि वो अजीम हस्ती हैं जिन्हें अल्लाह ने अपनी क़ुर्बत अता फरमाई, जो अल्लाह ताला से हम कलाम हुए, जिन्होंने अल्लाह को अपनी आँखों से देखा, तो जो तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए। अगर ऐसी अजीम और बाबरकत हस्ती ने हमें माफ़ करने का सबक दिया है तो सोचना चाहिए कि माफ़ करना महज एक इखलाकी रवैया नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की सबसे पसंदीदा सिफ़ात में शामिल है। अल्लाह खुद गफ़ूर और रहीम है। वो अपने बंदों को माफ़ करता है और इसलिए वो चाहता है कि उसके बंदे भी एक दूसरे को माफ़ करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो दूसरों को माफ़ करता है अल्लाह उसे इज़्ज़त अता फरमाता है। और ये बिल्कुल बात सच है कि बदला लेने वाले से वक्ती सुकून तो मिल जाता है, लेकिन असल इज़्ज़त, असल बुलंदी माफ़ कर देने वाले में है। रजब का महीना इसी बात का पैगाम देता है कि माफ़ी के दरवाज़े खोल दो ताकि अल्लाह भी अपनी रहमत के दरवाज़े तुम पर खोल दे। अब माह रजब के महीने में जो 3 सफ़ेद चीज़ों का आपने सदका करना है, उसमें सफ़ेद चावल भी हो सकता है, अंडा भी हो सकता है, आटा हो सकता है, चीनी हो सकती है, सफ़ेद रंग की मुर्गी हो सकती है। अब इन सारी चीज़ों में से किसी भी चीज़ का सदका कर सकते हैं। आप सफ़ेद मुर्गी का कर दें, चावल का कर दें, अंडे का कर दें, आटे का कर दें, चीनी का कर दें। अब इसकी मिकदार कितनी है, कितना लेंगे सदके की नीयत से, ये भी मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। सदके का तरीका ये है कि माह रजब का पूरा महीना आपके पास मौजूद है। पूरे महीने में जब चाहें आप इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन जितनी जल्दी माह रजब के महीने में आप इस सदके को कर लेंगे, ये सदका जिस मकसद की नीयत करके दिया जाएगा वो मकसद पूरा हो जाता है। माह रजब रब्बे काबा का महीना है और इस महीने में मांगा 1,07,00,000 बनकर आता है। इस महीने में मांगी हर दुआ अर्शे इलाही से टकरा जाती है। इस महीने में आप अपने रब के सामने हाथ फैलाकर जो भी मांगते हैं, अल्लाह आपको बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजता है। अब सदका करने का तरीका क्या है? अगर आप अंडे का सदका करेंगे तो आपने 3 अंडों का सदका करना है। 3 अंडे सफ़ेद रंग के हों। अगर आप चावल का सदका करेंगे, 1 मुट्ठी चावल का सदका करेंगे। अब इसकी मिकदार कितनी है, कितना लेंगे सदके की नीयत से, ये भी मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। सदके का तरीका यह है कि माह रजब का पूरा महीना आपके पास मौजूद है। पूरे महीने में जब चाहें आप इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन जितनी जल्दी माह रजब के महीने में आप इस सदके को कर लेंगे, ये सदका जिस मकसद की नीयत करके दिया जाएगा वो मकसद पूरा हो जाता है। माह रजब रब्बे काबा का महीना है और इस महीने में मांगा 1,07,00,000 बनकर आता है। इस महीने में मांगी हर दुआ अर्शे इलाही से टकरा जाती है। इस महीने में
آپ اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلا کر جو بھی مانگتے ہیں اللہ آپ کو بہتر نہیں بہترین سے نوازتا ہے۔ اب صدقہ کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اگر آپ انڈے کا صدقہ کریں گے تو آپ نے 3 انڈوں کا صدقہ کرنا ہے، 3 انڈے سفید رنگ کے ہوں۔ اگر آپ چاول کا صدقہ کریں گے 1 مٹھی چاول کا صدقہ کریں گے۔ اب اس کی مقدار کتنی ہے، کتنا لیں گے صدقے کی نیت سے، یہ بھی میں آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا۔ یعنی 1 مٹھی کم از کم آپ چاول لینے ہیں، 1 مٹھی چاول کا صدقہ کرنا ہے۔ اگر آپ آٹا لیں گے تو آٹے کو بھی 1 مٹھی کے برابر لینا ہے، چینی لیں گے تو چینی کو بھی آپ نے 1 مٹھی کے برابر لینا ہے۔ یہ صدقہ اپنے سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ لیکن صدقہ آپ کسی بھی طرح کر سکتے ہیں، لیکن ماہ رجب کے مہینے میں صدقے پر یہ خاص ذکر کیا جاتا ہے، یہ آیت مقدسہ پڑھی جاتی ہے، قرآن کی ایک سورت مبارکہ پڑھی جاتی ہے، جس سے پڑھنے کے بعد صدقے کی تاثیر و طاقت اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اسے ماہ رجب کا سفید صدقہ کہا جاتا ہے، اور یہ صدقہ کرنے والے پر اللہ اتنی آسانیاں پیدا فرماتا ہے کہ اس کے بگڑے کام سنورنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں بیٹی کا رشتہ نہیں ہو رہا تو بیٹی صدقہ کرے، بیٹی کے رشتے میں جتنے مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ اگر آپ مقروض ہیں، بال قرض میں ڈوبا ہوا ہے، تو قرض سے نجات کے لیے آپ صدقہ کریں، آپ کو قرض سے خلاصی ہو جائے گی۔ اگر آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے، کئی سالوں سے ہونے کا نام تک نہیں لے رہا، رکے ہوئے کام کو چلانے کے لیے آپ صدقہ کریں۔ اگر آپ کے راستے میں کسی بھی طرح کی رکاوٹ ہے، کاروبار اچانک بند ہو چکا ہے، ناکامی ہے، ہر قدم پر بے بسی ہے، بے سکونی ہے، کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں، تو دنیا کے تمام کام چھوڑ کر ماہ رجب کے مہینے میں آپ جو بھی کرتے ہیں وہ ایک طرف، لیکن ماہ رجب کے مہینے میں یہ سفید چیزوں کا صدقہ لازمی کریں۔ یہ صدقہ آپ کو، آپ کی نسلوں کو آباد فرمائے گا۔ اس اسم مبارک کو جسے پڑھتے ساتھ ہی اللہ آپ کے قریب ایک غیبی فرشتہ مقرر کر دیتا ہے، اور یہ صدقہ کرنے کی دیر ہے، آپ ایک ہاتھ سے صدقہ کرتے ہیں، دوسرے ہاتھ میں کامیابی آ جاتی ہے، ایک ہاتھ سے صدقہ کرتے ہیں اور دوسرے ہاتھ میں خوشخبری آ جاتی ہے۔ یعنی کہ یہ صدقہ ماہ رجب کے مہینے میں کرنے کے بعد کئی مہینوں، دنوں اور گھنٹوں تک انتظار نہیں کرنا پڑتا۔ آپ صبح یہ صدقہ کرتے ہیں، شام مغرب سے پہلے کامیابی مقدر ہو جاتی ہے، ظہر کے بعد صدقہ کرتی ہیں، شام مغرب سے پہلے حاجت پوری ہو جاتی ہے، عصر کے بعد صدقہ کرتے ہیں، مغرب سے پہلے حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے یہ صدقہ، یہ اسم مبارک بتائیے طریقے سے پڑھنا ہے، اور اسے پڑھتے ہوئے رب کعبہ سے اپنی اوقات نہیں، رب کی عظمت کے مطابق مانگے۔ اسم مبارک کو آپ نے 70 بار پڑھ کر صدقے پر پھونک مارنی ہے۔ اس کے بعد ایک قرآنی آیت مقدسہ کو پڑھنا ہے، جس سے پڑھنے والے پر اللہ راضی ہو جاتا ہے۔ دیکھیں، ہمارا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ ہم اللہ کو راضی کریں، اور جس انسان سے اللہ راضی ہو جاتا ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے، وہ آخرت میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ اللہ کو راضی کرو، جس طرف قدم بڑھاؤ گے کامیابی مقدر ہو جائے گی، جس چیز میں ہاتھ ڈالو گے وہ سونا ہو جائے گی، وہ جو ساری عمر نہ مل سکا، ماہ رجب کے مہینے میں یہ 3 اعمال کے صدقے پر پڑھتے ساتھ ہی کامیابی آپ کے قدم چوم لے گی۔ یہ آیت مبارکہ جس میں اللہ کی ذات فرماتی ہے کہ نہ نیکی کرنے کی طاقت ہے، نہ گناہ کرنے کی ہمت، مگر اللہ کی توفیق سے۔ مگر اللہ توفیق دے تو آپ گناہ کرتے ہیں، اللہ توفیق نہ دے تو آپ گناہ بھی نہیں کر سکتے۔ تو یہ صدقہ جس سے آج 1 نہیں، 2 نہیں، 300 رزق کے دروازے کھلتے ہیں، اور اس پر یہ آیت مقدسہ پڑھنے والے پر، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے والے پر اللہ راضی ہو جاتا ہے ندامت کے ساتھ۔ دیکھیں، بعض اوقات ہوتا کیا ہے کہ یہ گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے اللہ ناراض ہو جاتا ہے، گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے غربت آتی ہے، تنگ دستیاں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، اور جب تک آپ اپنے گناہوں کی توبہ نہیں کرتے اللہ آپ کے رزق کو تنگ کر دیتا ہے، آپ پر مشکلات کو کھول دیتا ہے، آپ کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرتا ہے۔ اور جو انسان صدقہ کرتا ہے اور ساتھ اس آیت مقدسہ کو پڑھ لیتا ہے، جو طریقہ، جو ترتیب بتا رہا ہوں، اسی طریقے ترتیب کے ساتھ پڑھنا ہے، اس میں کسی بھی طرح کی کمی پیشی مت کیجیے گا۔ اگر کمی پیشی کریں گے تو وظیفے کی تاثیر، اس صدقے کی تاثیر ختم ہو جائے گی یا نہ ہونے کے برابر ہو جائے گی۔ اب آپ نے اس آیت مقدسہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھیں، ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ایک قرآنی سورت مبارکہ پڑھنی ہے جسے سورہ کوثر کہا جاتا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ جب آپ کا گناہ کسی بندے کے پاس پکڑا جاتا ہے، ہم روتے ہیں، پیروں میں پڑ جاتے ہیں کہ ہمیں معاف کر دے، ہم گناہوں کی پکڑ میں آ چکے ہیں۔ تو جب اللہ کے سامنے ہمارے گناہوں کی پکڑ ہوتی ہے، کیا اللہ کے سامنے کبھی رو کر توبہ کی ہے؟ اللہ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کبھی مانگا ہے
تو میرے بھائیوں میری آپ سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ آپ ماہ رجب کے مہینے میں اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں۔ اس آیت مقدسہ کو پڑھتے ہوئے نیت کریں کہ مالک آج اگر یہ غربت، یہ تنگ دستیاں، یہ پریشانیاں، یہ مصیبتیں میرے گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے ہیں تو میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں اور نیت کرتا ہوں کہ دوبارہ کبھی ایسی غلطی کوتاہی نہیں کروں گا جس سے تو اور تیرا محبوب ناراض ہو جائے۔ پھر دیکھیں اللہ آپ کی توبہ بھی قبول فرماتا ہے۔ اس عمل کی کامیابی کا دوسرا راز یہ ہے، یہ موقع سال میں صرف ایک بار ملتا ہے۔ ان رازوں پر عمل کریں۔ آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں دعائیں دیں گے کہ واقعی آپ نے وظیفہ بتایا ہے اور وہ راز بتائے ہیں جن پر اللہ والوں نے عمل کیا اور آج ہم نے بھی عمل کیا اور اللہ نے ہمیں کامیابی عطا فرمائی۔ تیسرا راز جاننے کے بعد آپ مجھے دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے وظیفہ بتانے کا حق ادا کیا ہے۔ دوسرا راز یہ ہے کہ جب آپ صدقے پر یہ ذکر، یہ تسبیحات، یہ اعمال، یہ آیت مقدسہ پڑھ رہی ہوں، آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اس دوران اگر آپ نے کسی سے بات کر لی یا کسی نے آپ کو بلا لیا تو وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہیں ہوگا، یعنی توجہ رب کی رحمت کی طرف ہو۔ جب آپ توجہ کے ساتھ اللہ کی رحمت کو پکارتے ہیں تو اللہ کی رحمتیں آپ پر چھما چھم بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر اللہ آپ کو اتنا نوازتا ہے کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آتی کہ یہ رزق، یہ دولت، یہ کامیابی کہاں کہاں سے آ رہی ہے۔ اب آپ نے 33 بار اس آیت مقدسہ کو پڑھ کر رب کعبہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ اس کے بعد ایک قرآنی سورت مبارکہ پڑھنی ہے جو قرآنی سورت میں آپ کو بتا چکا ہوں، لیکن ترتیب یہی رکھنی ہے جس طرح میں آپ کو پڑھ کے بتا رہا ہوں۔ آپ نے اس قرآنی سورت کو بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہ کے ذات جس کے لیے اللہ نے یہ دنیا، چاند، ستارے، زمین، آسمان، ہر شے بنائی، اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ سورت مبارکہ تک نازل فرمائی۔ جب اللہ کے حبیب پر مشکل وقت تھا، لوگ آپ کو تانے کستے تھے، برا بھلا کہتے تھے، نعوذ باللہ، اللہ نے اپنے حبیب کو یہ قرآن عطا فرمائی اور فرمایا کہ ہم آپ کو کوثر نہیں خیر کثیر سے نوازیں گے، بے شک آپ کا دشمن بے نام و نشان ہو جائے گا۔ صدقے پر میرے نزدیک اس سورت مبارکہ کو پڑھنا فرض ہے، کیونکہ اگر آپ صدقے پر اس سورت مبارکہ کو نہیں پڑھتے تو یقین جانے کہ آپ کو صدقے کا فائدہ ہو ہی نہیں سکتا۔ آج ہم سب سے زیادہ پریشان، ہر کوئی پریشان ہے کہ یار کوئی نہ کوئی آپ کے حاسدین ہیں، آپ سے حسد کرنے والے ہیں، آپ پر نظر بد، جادو جنات کا وار کرنے والے ہیں، آپ کی کامیابی کو، آپ کے کاروبار کو، آپ کی خوشیوں کو تباہ و برباد کرنے والے ہیں۔ تو جب تک آپ اپنے دشمن سے اپنی حفاظت نہیں کریں گے آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ جو خود اپنے دشمن سے اپنی حفاظت کرتا ہے میرا مالک ذوالجلال اس کی مدد ضرور کرتے ہیں۔ اللہ پاک ہر کسی کی مدد کرنے والا ہے۔ آپ لوگ جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ والسلام۔